स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर ज़रा अच्छा सा बना दीजिए बारामूला में। लेकिन आपसे गुजारिश है, बहुत बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, हमें भी छोटा मोटा इन जर्नलिस्टों के लिए प्रेस क्लब दे दो, पैसा हम देंगे। गुलमर्ग में एफर्ट नहीं कर सकते। अगर ये होम स्टे हमारे जो इस साइड में आ जाए, हमारी डीसी साहब खुद भी गई है, रफियाबाद साइड में भी बहुत स्कोप है। आप सबको मेरी तरफ से सबसे पहले आज के इस मौके पे मौका भी है और मुझे लगता है ये डिज़र्व भी करते हैं दोनों हमारे ऑफिसर जो बैठे हुए हैं, शाहिद साहब मिशन यूथ के और हमारी डीसी साहिबा डॉक्टर साइश जी। आपको मैं मुबारकबाद पेश करती हूँ कि जो प्राइम मिनिस्टर एक्सीलेंस अवार्ड इस बार यूनियन टेरिटरी को मिला, आपकी काविशों का, आपकी कोशिशों का नतीजा है। एलजी साहब की सदारत में, उनके लीडरशिप में जो ये सब मुमकिन हो पाया है। तो मैं आपको मुबारकबाद पेश करती हूँ कि आपको अल्लाह ताला ने आपकी टीम के समेत जो है कामयाबी दी है। ज़ाहिर सी बात है जो अवार्ड्स होते हैं ये आपके काम की एप्रिसिएशन है, लेकिन जब ये एप्रिसिएशन मिलती है तो इसके साथ ज़िम्मेदारी भी बढ़ जाती है। तो लोगों की नज़रों में ज़्यादा उम्मीद, ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस जो हैं लोग आपसे लगाना शुरू हो जाते हैं। हम आपको एज ए पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव जो है पूरा यकीन दिलाते हैं कि जो गवर्नमेंट की स्कीम्स जो हैं वो पूरी तरह से जो है ग्राउंड पे इम्प्लीमेंट हों, और उसमें जितना आपको पब्लिक सपोर्ट की ज़रूरत है या पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव की हैसियत से मैं कहूँगी उस सपोर्ट की ज़रूरत है, तो इंशाल्लाह वो सपोर्ट आपको ज़रूर मिलेगा। मिलजुल के जो है इस मिशन को आगे ले जाना है। शाहिद साहब, आपका जो मिशन यूथ जो है, बहरहाल इसकी बहुत सारी स्कीमें हैं, लेकिन इस मिशन यूथ का एक बहुत बड़ा मिशन है, और वो मिशन ये है जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब का ख्वाब था कि जम्मू कश्मीर में सियासत में ही बदलाव नहीं आएगा, लेकिन जो मार्जिनलाइज सेक्शन ऑफ सोसाइटी के लोग हैं, मार्जिनलाइज का मेरा ये मतलब नहीं है कि जो ट्राइबल्स हैं, मेरा ये मतलब है जो कश्मीर में बिल्कुल पसमानदा हर लिहाज से रह गए थे, जिन्हें कभी कोई अपॉर्चुनिटी न मिली। तो इसका मकसद बहुत बड़ा है। आपका जो डिपार्टमेंट में कहूँ या रिस्पॉन्सिबिलिटी जो मैं कहूँ, मुझे लगता है कि ये एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि आपको लीडरशिप ऑनरेबल एलजी साहब की मिली है। वो कहते हैं कि ये नामुमकिन नहीं हो सकता है, मुश्किल तो थोड़ा ज़रूर है लेकिन नामुमकिन नहीं है। कश्मीर में अगर किसी चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है तो वो यूथ एंगेजमेंट की ज़रूरत है, और मुझे लगता है कि ये वो डिपार्टमेंट है जिससे फाइनेंशियल फ़ायदा कुछ लोगों को पहुंच सकता है, एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं, फ्री कोचिंग हो सकती है। लेकिन इसकी गहराई में जाइए तो आप देखें कि आप क्या कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। आप वो जम्मू कश्मीर के नौजवान को दे रहे हैं जिसके लिए मुझे लगता है कि उनकी आंखें तरस गई थी। दैट इज़ हैंड होल्डिंग, उनका हैंड होल्डिंग करना, उनको एनकरेज करना, उनको चांस देना, अपॉर्चुनिटी देना। यहाँ मैं एलजी साहब को मुबारकबाद पेश करती हूँ कि अल्लाह का शुक्र है कि यकीन करें, जब मैं काबा पे भी थी तो मेरा दिल रो रहा था, क्योंकि हमने बहुत कुछ कश्मीर में देखा है। हमने कश्मीर में नौजवानों को देखा है। एलजी साहब, जब मैं बेग साहब के पार्लियामेंट इलेक्शन तक कैंपेन कर रही थी और उड़ी में रात के 1-2 बजे से वापस मुझे आना होता, तो ये सामने जो ब्रिज था, छोटे छोटे मासूम बच्चे, माइनर बच्चे, और उनके हाथ में इतने बड़े पत्थर होते थे। वो पत्थर उनके हाथ से हटाना, वो बंदूक उनके हाथ से हटाना और उनको अपने डेवलपमेंट और पीस के एजेंडे की तरफ लाना, मुझे लगता है इससे बड़ी कंट्रीब्यूशन नहीं हो सकती, कोई बड़ी कंट्रीब्यूशन। हम अगर कितनी भी तरक्की करें, कितनी भी तामीर करें, अगर अमन नहीं होगा तो बेफायदा है। तो मुझे लगता है कि हम सब जो हैं इस मिशन यूथ के साथ हैं, आपके इस प्रोग्राम के साथ हैं, इस मिशन यूथ के प्रोग्राम के साथ हैं, और हम सब की बारहा ये कोशिश होनी चाहिए, चाहे वो आप किसी भी शोबे से ताल्लुक़ क्यों ना रखता हो, कोई ऑफिसर हो, कोई पॉलिटिशियन हो, किसी भी शोबे से क्यों ताल्लुक़ क्यों ना रखता हो, जहन में एक ही बात रखनी चाहिए कि जम्मू कश्मीर में जो आप कर रहे हैं वो आप पीस बिल्डिंग के लिए कर रहे हैं, नेशन बिल्डिंग के लिए,
اور اسی سوچ کے ساتھ جو ہے آگے بڑھنا چاہیے ہر ایک کو. یہ ہم سب کا ایک جو ہے مجھے لگتا ہے ایک اخلاقی فرض ہے کہ اب ہمیں انشاءاللہ جو اپنے یوتھ کو ہے اس چیز وسوسے سے نکال کے جو ہے ایک برائٹ فیوچر کی طرف لے جانا ہے، جس میں ہمارے ایل جی صاحب نے ایک بہت بڑا رول کیا ہے. تبھی میں ہر وقت کہتی ہوں کہ جموں کشمیر کی ہسٹری میں آپ کا نام جو ہے سنہری لفظوں سے لکھا جائے گا، کیونکہ یہ 2-3 سال جو ہیں آپ نے جموں کشمیر کو امن کے لیے، جس امن کے لیے ہمارا نوجوان بچہ جو ہے ترس گیا تھا، کنٹریبیوٹ کیا ہے. جن بچوں کو بدقسمتی سے جو ہے کتنا سپریس رہنا پڑتا تھا، اور کئی ہماری بچیاں جو ہیں انوسنٹ بچیاں جو ہیں پیلٹ کا شکار ہو گئی. کئی ہماری بچیاں جو ہیں گھر سے نکلنا ان کے لیے مشکل ہو گیا. لیکن آج یہ ماحول جو بنا ہے، یہ جو ماحول آج جموں کشمیر میں ہے، میں کہتی ہوں اللہ کرے کسی کی نظر نہ لگے، لیکن یہ جو ماحول بنا ہے کشمیر میں، سب سے پہلے میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں، اور اس کے لیے میں آپ کے لیے دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر، اس کا ثواب دے کہ آپ نے جموں کشمیر میں پالیٹکس کو چھوڑ کے جموں کشمیر کے لیے جو کیا ہے. ہم ہمیشہ دل سے اس کا جو ہے آپ کا شکریہ ادا کریں گے اور کرتے رہیں گے جنریشن ٹو جنریشن. کہ اسپورٹس انفراسٹرکچر ذرا اچھا سا بنا دیجیے بارہمولہ میں، کیونکہ اب تو میں نے ایل جی صاحب کے سامنے رکھا ہے تو نہ ہو نہیں سکتا. تو تیسرا ہم آپ سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ یہ جو ہوم سٹے ہے، آپ جانتے ہیں کہ ہوٹلز بہت مہنگے ہیں، گلمرگ میں ایفرڈ نہیں کر سکتے. اگر یہ ہوم سٹے ہمارے جو اس سائڈ میں آ جائے، ہماری ڈی سی صاحبہ خود بھی گئی ہیں، رفیع آباد سائڈ میں بھی بہت سکوپ ہے، گلمرگ ٹنگ مرگ کے سراؤنڈنگ کنٹری میں سکوپ ہے، وہاں تھوڑا اویئرنیس کیمپ ہو جائے اور اس طریقے سے ہوم سٹے پہ کام کیا جائے. 2-2.5 لاکھ کا خرچہ ہے، ان کا بھی انکم ہو جائے گا، اور ساتھ ساتھ جو ہے لوگوں کو 20-25 ہزار ہوٹلوں کو بھی نہیں دینے پڑیں گے، تو یہ بھی ایک اچھا رہے گا. اور ہمارے نوجوانوں کو جو ہے ٹریننگ دیجیے، خاص طور پہ ہاسپٹیلٹی پروٹوکال اور ہوٹل مینجمنٹ میں، کیونکہ اللہ کا شکر ہے کہ پچھلے 2 سال سے ہمارا جو ٹورزم ہے وہ بہت اچھا ہو رہا ہے، اور امید بھی کرنی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو ہمارے ٹرائبل ہاسٹل ہیں یا گجر ہاسٹل ہماری بچیوں کے لیے ہے، اس میں تھوڑا سا کام باقی ہے. مہربانی کرے اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو ان دونوں ہاسٹل کو نظر دیں. شاہد صاحب آپ ڈائریکٹر انفارمیشن ہمارے پاس یہاں آئے ہیں، میں تو ذاتی طور پہ آپ کو جانتی نہیں ہوں، لیکن آپ سے گزارش ہے، بہت بڑا ڈسٹرکٹ ہے، ہمیں بھی چھوٹا موٹا ان جرنلسٹوں کے لیے پریس کلب دے دو، پیسہ ہم دیں گے. پیسہ جو ہے ہم دے دیں گے، ڈی ٹی سی ہماری کونسل دے دے گی، آپ صرف اجازت دے دیجیے تو ان پریس والوں کا بھی کچھ بلا ہو جائے گا. تو خیر مختصر انہی لفظوں کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، اور اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ایل جی صاحب آپ کو ہمت دے، طاقت دے کہ آپ جموں کشمیر میں وہ تبدیلیاں لائیں جو ہر جموں کشمیر کے ہر باشندے کا خواب ہے. ایک پیسفل لائف، پراسپیرٹی اینڈ ہیپینس. اور یہ پریئر ہمارے پرافٹ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لوگوں کے لیے کی تھی لاسٹ میں، پیس، پراسپیرٹی اینڈ ہیپینس. بس ہم کو آپ سے یہ چاہیے، اس کے لیے ہم آپ کا پورا سپورٹ ہمارا آپ کے ساتھ رہے گا. تو واقعی آپ سب کا بہت بہت شکریہ جتنے لوگ آئے ہیں. کبھی نرمی گرمی ہوتی ہے اس کو بھی معاف کر دیجیے گا، تو انشاءاللہ مل جل کے کام کریں گے اور آگے اس ڈسٹرکٹ کو لے جائیں گے. شکریہ بہت بہت. جو ان کی فلم پالیسی کے حوالے سے جو گورنمنٹ نے بنائی ہے، انہوں نے سب ڈسٹرکٹس میں جو ملٹی پرپز سنیما ہال کھولے ہیں. آج بارہمولہ اور ہندواڑہ میں بھی اس کی اناگوریشن آنریبل ایل جی صاحب نے کی. مجھے لگتا ہے کہ ایک انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے اچھا ہے کہ نوجوان جو ہیں، جیسے میرے بھائی نے ابھی کہا کہ بدقسمتی سے ہمارا نوجوان بہت زیادہ ڈرگس کی طرف جا رہا ہے، کیونکہ ہے نہیں کچھ ان کے پاس. تو اسپورٹس میں ایک تو اسپورٹس پہ ترجیح ہے، دوسرا اس طریقے تھوڑا بہت ان کو انگیج رکھنا، بزی رکھنا. ہم تو 24 گھنٹے موبائل پہ نہ جانے کیا کیا دیکھتے ہیں، تو آج سنیما ہال میں دیکھ لیں تو کیا فرق پڑتا ہے. آپ نے یہاں پر انگیج کرنے کی بات کی، تو اگر ہم بارہمولہ کی بات کریں، یہاں کا ڈرگس کا رجحان جو اب بڑھتا جا رہا ہے، بے روزگاری عام ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ ایسے پروجیکٹس یا اس سے بھی زیادہ انفراسٹرکچر بارہمولہ میں؟ اگر آپ میری وہ پوری اسپیچ چلائیں تو اس کا اگر چلائے آپ تو اس میں ہم نے کی ہے، یہ ریکویسٹ کیا ہے کہ یہ کشمیر میں جو مشن یوتھ ہے، اس کا ایک بہت بڑا مشن ہے. یہ صرف 4-5 اسکیمیں نہیں ہے کہ تجربے سے نہیں ہوگی، ممکن ہوگی. اس کو اس نظر سے نہیں دیکھنا ہے کہ یہ 5 اسکیمیں ہم نے گراؤنڈ پہ امپلیمنٹ کرنی ہے، چاہے 50% اور 60%. نو، یہ اس کا مشن یوتھ کا بہت بڑا مشن ہے.
हमने यूथ को एंगेज करना है, इंकरेज करना है, बिकॉज हमारे स्टेट का यूथ जो है ना, जो हमारे अनफॉर्चुनेटली आप यूपी है, हमारे यूथ ने बहुत कुछ देखा है, इसको आप बाकी रियासतों के साथ कंपेयर नहीं कर सकते। तो ज़रूरी है कि यहाँ पे हैंड होल्डिंग होनी चाहिए, इंकरेजमेंट होना चाहिए, समझ गए। तो बहुत सारी चीज़ें, ड्रग्स क्यों आया, डिप्रेशन क्यों है हमारे यहाँ, ड्रग्स क्यों है, डिप्रेशन क्यों है, क्योंकि आप बताइए एक बच्चा है जिसने 30 साल से या 32 साल 90s में अगर पैदा हुआ होगा, तो उसने सिवाय वायलेंस के देखा क्या है, तो उसकी पर्सनालिटी बनेगी, उसका साइकोलॉजिकल इश्यूज समझना चाहिए ना। तो वायलेंस देखा है, बर्बादी देखी है। तो इस आज जो है, आज एक वक्त है जिस वक्त मैंने सिर्फ गवर्नमेंट पे ही नहीं कहा, मैंने सबको कहा कि अपनी अपनी कैपेसिटी में जो है आपको काम करना चाहिए फॉर पीस। हम जो डेवलपमेंट करते हैं, मैं हमेशा डेवलपमेंट को रिलेट करती हूँ पीस के साथ।